अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन, इससे जो पिछली मेरी वीडियो थी उस वीडियो में मैंने जिन्नात और कब्र परस्ती और बुत परस्ती के ताल्लुक़ पर कुछ बात मैंने की थी, और ये बुत परस्ती कह लें या कब्र परस्ती कह लें, इसकी कुछ तारीख़ मैंने बयान की थी कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से भी पहले 5 बुज़ुर्ग गुज़रे थे कबीला काबील के कबीले में, जिनका ज़िक्र सूरह नूह की आयत नंबर 23 में है। वला तज़रुन्न वद्दन वला सुवाअन वला यगूस व यऊक व नसरा। वद, सुवा, याऊस, यगूस, यऊक, नसर, ये 5 शख्सियात थीं, बुज़ुर्ग थे। तो इनके मरने के बाद लोगों ने इनकी मूर्तियाँ बनाई शयातीन के कहने पर, शयातीन की रहनुमाई करने पर। शुरू में तो बतौर यादगार के ये मूर्तियाँ बनाई गईं, लेकिन बाद में इनकी पूजा शुरू हो गई। और बहरहाल बाद में इदरीस अलैहिस्सलाम ने समझाया, फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने समझाया, फिर अज़ाब तूफ़ान नूह आया और इसमें यूँ मूर्तियाँ बह गईं, और फिर इस तरह पानी के ऊपर तैरते तैरते फिर वो जद्दा में पहुँच गई, और वहाँ वो ज़मीन में ज़ाहिर है मिट्टी में चली गईं। फिर हज़ारों साल बाद फिर जिन्नात ने उन मूर्तियों को वहाँ से एक सरदार को बताया, अमर बिन लही को। उसने उनको वहाँ से निकाला और इन 5 को बुतों को नस्ब कर दिया अरब के मुख्तलिफ़ मकामात पर। इस तरह इनकी पूजा शुरू हो गई और फिर अरब के अंदर इस तरह बुत परस्ती फैल गई। बहरहाल पिछली वीडियो में मैंने ये थोड़ी सी तारीख़ बताई थी, और आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि कब्रों पर यानी ये जो मज़ारात होते हैं, इन मज़ारात पर शयातीन बैठे होते हैं, और ये वहाँ पर आने वाले ज़ायरीन की किस तरह हेल्प करते हैं, किस तरह मदद करते हैं, ताकि उनका अक़ीदा इसी मज़ार वाले के साथ जुड़ा रहे, इसी के साथ उनका ताल्लुक़ बना रहे, और वो अपना जो है वो यानी अल्लाह को छोड़कर इस मज़ार वाले को हाजत रवा, मुश्किल कुशा और ये सब कुछ समझते रहें। तो बैकग्राउंड में ये जिन्नात, शयातीन वगैरह ऐसी जगहों पर, मज़ारात पर, मंदिरों में, हिंदुओं के जो मंदिर होते हैं वहाँ पर और इस किस्म की जगहों पर ये काम करते हैं। असल में होता ये है कि जब कोई इंसान मर जाता है तो उसका जो करीन होता है, करीन उस शैतान को कहते हैं जो हर इंसान के साथ होता है। तो जब आदमी मर जाता है तो ये करीन उसकी कब्र पर जाकर बैठ जाता है। बाज़ करीन ऐसे होते हैं, बाज़ शैतान ऐसे होते हैं कि जो मरने के बाद समुद्रों में चले जाते हैं और दूसरे शैतान के पास हो, उनकी और ज़िम्मेदारियाँ लग जाती हैं। और बाज़ ऐसे होते हैं कि उसकी कब्र पर बैठ जाते हैं, और ख़ास तौर पर कोई नेक इंसान हो, कोई मशहूर शख्सियत हो, तो वहाँ पर वो लाजमी बैठ जाते हैं ताकि लोगों को शिरक में मुब्तला कर सकें। बहरहाल ये धंधा जो है ये हज़ारों सालों से जारी है, शयातीन इस तरह काम करते हैं। अरब के एक आमिल हैं, उन्होंने भी एक जिन को हाज़िर किया मरीज़ पर। जब जिन हाज़िर हुआ तो उससे पूछा कि तुम कहाँ से आए, तो उसने बताया कि मैं हिंदुस्तान से आया हूँ। तो उसने फिर उस जिन ने ख़ुद बताया कि हमारा जो बड़ा शैतान है, जिन है, वो हमारी ड्यूटियाँ लगाता है, हमें मुख्तलिफ़ मज़ारों पर, औलिया के मज़ारों पर, मुख्तलिफ़ मंदिरों में और ऐसी जगहों पर हमें भेजता है। वहाँ पर जाकर जब लोग आते हैं, चढ़ावे देते हैं, क़ुरबानियाँ देते हैं और सजदे करते हैं, चूमते चाटते हैं, यानी किसी भी तरह वो अल्लाह के साथ शिरक करते हैं, तो हम फिर उनकी ज़रूरियात पूरी करते हैं और उनके कुछ मसाइल हम हल करते हैं, और इस तरह लोग और ज़्यादा पक्के हो जाते हैं। बहरहाल आज की इस वीडियो में मैं आपको हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से एक ऐसा वाक़या बताऊंगा कि जिसमें एक मज़ार को, एक आस्ताने को, एक आस्ताना आलिया शरीफ को गिराया गया हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर। तो वहाँ से शैतान बरामद हुआ, जिन बरामद हुआ, जो वहाँ पर बैठा हुआ था, जो लोगों के मसले हल करता था, लोग उसकी पूजा करते थे। तो ये क्या वाक़या है? असल में वाक़या ये कुछ इस तरह है कि जब मक्का फ़तह हुआ, तो फ़तह मक्का के बाद हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे अरब से बुतों का ख़ात्मा किया। खाना काबा के अंदर से बुत जो थे वो भी गिराए, आसपास थे वो भी ख़त्म किए, और फिर जितना एरिया पूरा हिजाज़ का, अरब का मुसलमानों के कंट्रोल में था, वहाँ पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ सहाबा इकराम के लश्कर और दस्ते और जत्थे जो है भेज कर, कमांडो एक्शन करके इस किस्म के आस्थाने, इस किस्म की मज़ारात, इस किस्म के मंदिर, ये सारे के सारे तबाह कर दिए। इसी किस्म की कार्रवाइयों में से एक कार्रवाई हुई थी उज़्ज़ा के ख़िलाफ़। उज़्ज़ा एक बुत था जिसका ज़िक्र कुरान में भी है, सूरह नजम में, अफ़रअय्तुमुल लात वल उज़्ज़ा व मनात अस्सालिसतल उख़रा। क्या आपने, बहरहाल खैर में इस आयत में नहीं जाता, इसमें 3 बुतों का ज़िक्र है, लात, मनात, उज़्ज़ा। इनमें से जो उज़्ज़ा था ये एक देवी थी और इसकी लोग पूजा किया करते थे।
اور وہاں پر جا کر چڑھاوے دیتے تھے، دیگیں تقسیم کرتے تھے، قربانیاں کرتے تھے، ٹاکیاں جا کر وہاں پر درخت تھے کچھ ببول کے، ان کے ساتھ جا کر ٹاکیاں باندھتے تھے، چادریں چڑھاتے تھے. یعنی وہ سب کچھ ہوتا تھا جو آج ہمارے علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ، پاک پتن میں، اجمیر شریف میں، شہباز قلندر، معید الدین چشتی وغیرہ وغیرہ ہمارے جو اولیاء کرام ہیں ان کے مزاروں پر، یا اس کے علاوہ جو من گڑت مزار ہیں. بعض مزار تو ایسے ہیں نا کہ واقعتاً وہاں پر اللہ کے اولیاء کرام جو تھے وہ مدفون ہیں، اور بعض ایسے ہیں کہ جو من گڑت ہیں، جو ویسے ہی کسی نے قبر بنا کر اور وہاں پر کچھ ٹاکیاں باندھ دی اور بس بیڑ چال پر لوگ اس کے پیچھے چل پڑے. بہرحال وہی کچھ ہوتا تھا جو آج ہمارے مزاروں پر ہوتا ہے، وہاں پر یہ سب کچھ ہوتا تھا. جب مکہ فتح ہوا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہیں سیف اللہ کا لقب ملا تھا، بہت بہادر جرنیل اور کمانڈر تھے، ان کو 20 یا 30 صحابہ کرام کا ایک دستہ دے کر روانہ کیا کہ جاؤ وہاں پر مکہ سے طائف کی طرف جاتے ہوئے سینٹر میں وادی نخلہ ہے، اور اس کے آس پاس کسی جگہ پر یہ دیوی نصب تھی، اور وہاں پر قبہ بنا ہوا تھا، کچھ درخت تھے ببول کے، اور وہاں پر یہ لوگ جاتے تھے، سب کچھ وہاں پر ہوتا تھا. بہرحال خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دستہ لے کر گئے اور وہاں پر جا کر حملہ کیا. مجاور نے بڑی چیخیں ماری کہ تم یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، تم اس کو نہیں چھیڑ سکتے، تمہیں جو ہے یہ یہاں پر خفیہ طاقتیں ہیں. ہاں جی، وہ جیسے کہتے ہیں نا، وہ ایک ہمارے ہاں بھی ایک ہیں مری والی سائڈ پہ، وہ کہتے ہیں دیکھو یہاں میں کتنے جن نظر آ رہے ہیں، کتنی طاقتیں ہیں اس آستانے کی، کتنی طاقتیں ہیں. تو وہ مجاور نے بھی کہا کہ اس آستانے پہ بڑی طاقتیں ہیں. خالد بن ولید رضی اللہ عنہ بڑی ڈرانے کی کوشش کی، لیکن خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہیں اللہ کی تلوار کہا جاتا ہے، جنہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے جنہیں رخصت کیا ہو لشکر دے کر، تو وہ کہاں ڈرنے والے تھے. انہوں نے جا کر وہاں تیس نیس کر کے رکھ دیا، یوں سمجھ لیں کہ گویا کہ بلڈوزر پھیر دیا وہاں پر، سارے درخت کاٹ دیے، وہ قبہ جو بنا ہوا تھا وہ سارا گرا دیا، اور سب کچھ ملیا میٹ کر کے آگے وہاں پر سب کچھ صفایا کر کے. جب واپس آئے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو حضور نے پوچھا تم نے وہاں پر کچھ دیکھا؟ تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ کیا چیز یا رسول اللہ، میں نے تو کچھ نہیں دیکھا. تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، عزا تو ابھی تم نے پھر ماری ہی نہیں ہے، جاؤ دوبارہ اور عزا بھی وہیں پر ہے. تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوبارہ گھوڑے پر بیٹھے، ننگی تلوار لیے ہوئے، سر پٹ گھوڑا دوڑاتے ہوئے وہاں پر پہنچے اور بڑے غصے میں تھے. اور اب آ کر انہوں نے جب وہاں پر دیکھا تو وہاں پر ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی، ننگی عورت تھی، لمبے لمبے بکھرے بال تھے، اور جسے وہ چڑیل کہتے ہیں، یعنی شیطانیہ عورت، یعنی شیطان تھی، جن تھی، جنوں میں سے اس کی فیمیل تھی اور شیطانیہ تھی، شیطان تھی. ٹھیک ہے، تو وہ وہاں پر بیٹھی ہوئی تھی. تو یہ اصل میں وہ عزا تھی جس کی لوگ پوجا کرتے تھے. لوگ سمجھ رہے تھے یہاں پر کوئی اللہ کا ولی بیٹھا ہوا ہے. ان کی مشکل کشائی ہوتی تھی تو لوگ آتے تھے نا، حاجت روائی ہوتی تھی. اگر کسی کی کبھی کوئی مسئلہ حل نہ ہوا ہوتا تو پھر لوگوں کو جانے کی کیا ضرورت تھی. تو لوگوں کے مسائل وہاں پر حل ہوتے تھے، تو اس لیے وہاں پر لائنیں لگی ہوئی تھی وہاں پر. اسی لیے تو لوگ بگے چڑھاتے تھے کہ لوگوں کے مسائل حل ہوتے تھے. ورنہ اب دیکھیں، جس ڈاکٹر کے پاس لوگ جائیں اور وہاں سے لوگوں کو شفا یابی ملتی ہو، اللہ نے اس کے ہاتھ میں شفا رکھی ہو، اور وہاں پر یا کوئی بھی کہیں پر کسی کا کوئی مسئلہ جب حل ہوتا ہے تو رش وہاں پر لگی ہوتی ہے. جہاں پر کچھ نہیں ہوتا تو اس کے پاس کوئی رش نہیں لگی ہوتی. ٹھیک ہے، تو یہ مزارات پر یا ایسی جگہوں پر وہاں پر بھی رش اسی لیے لگی ہوئی تھی ہزاروں سال سے کہ وہاں پر لوگوں کے مسائل حل ہوتے تھے. اور وہ مسائل وہ عزا جو شیطانیہ وہاں پر بیٹھی ہوئی تھی وہ اور اس کے چیلے وغیرہ وہ حل کرتے تھے لوگوں کے مسائل. چھوٹے موٹے کسی کے نہیں بھی حل ہوتے تھے وہ کسی کے حل کر دیتے تھے. تو خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے جب اس چڑیل کو دیکھا، اس پڑلی کو دیکھا، اس شیطانیہ کو وہاں پر دیکھا، اب تو تلوار نکالی. مجاور نے بہت چیخیں ماری کہ تو ویسے نہیں مار سکتے، لیکن خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، ختم کر دیا اسے. اور اب آ کر حضور کو اطلاع دی تو آپ نے فرمایا ہاں اب عزا کو تم نے قتل کیا ہے. یہ شیطانی عورت اصل میں یہاں پر بیٹھی ہوئی تھی کہ لوگ آ کر، جو لوگوں کو نظر تو نہیں آتی تھی، لوگ آ کر اس کی پوجا کرتے تھے، اس کو سجدے کرتے تھے اور یہ لوگوں کے مسائل حل کرتی تھی. تو یہ ایک واقعہ میں نے آج آپ کو سنایا ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا. اس طرح کے کچھ 17 مزید اس طرح کے واقعات ہیں جو اگلی ویڈیو میں آپ کو سناؤں گا کہ باقی مندروں کے ساتھ، باقی آستانوں کے ساتھ، باقی مزاروں کے ساتھ حضور نے کیا کیا اور وہاں پر کیا کیا واقعات پیش آئے. مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.